अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद रियाज, अजवेरी वेटरनरी क्लिनिक एंड फार्मेसी, चौक शादीपुरा। ये आज अजीब व गरीब किस्म का केस है जो कि बहुत कम देखने को मिलता है। अक्सर जितने भी यानी कि डॉक्टर हैं, हमारे दोस्त हैं, उनको मैंने देखा है कि वो ये केसेस देखकर भाग जाते हैं। वो इनका इलाज नहीं करते, जवाब दे देते हैं ये भी हमारी बस की बात नहीं है, हमारे पास यानी कि जितना इल्म है यानी कि ये हमारे इल्म से बालाधार है। लेकिन भाई अब सबसे पहले तशख़ीस तो करें, इसको मसला क्या बना है। आप इलाज तो कर लें, लेकिन इलाज करने के बावजूद आपको जानवरों का नहीं यानी कि फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इसका ये मतलब नहीं कि आप जानवर को देख कर भाग दें। भी आप किसी तजर्बा का डॉक्टर से रब्ता करें, जो आपके जो यानी कि प्रोफेसर्स हैं, जो आपके टीचर्स हैं, जो आपकी जहाँ आपने यानी कि नॉलेज हासिल किया है इस बीमारी के बारे में, उससे रब्ता करके पूछें। आप वीडियो को अपलोड करें, व्हाट्सअप करके पूछें, मेरे से रब्ता करके पूछें, मैं आपको यानी कि आपकी रहनुमाई करूँगा। ये एक बिल्कुल नया किस्म का केस है। इसको 3 से 4 डॉक्टर देख कर भाग गए हैं। वो कह रहे हैं ये इसको हल्काओं का मसला है। और ये देखें यानी कि सबसे मेन जो वजूहत ये होती है कि जब उन्होंने हल्काओं का यानी कि उन्होंने बोला तो ये जो फार्मर था, कस्टमर था, ये जो माल पालने वाला जो डांगरी था, इसने बिल्कुल इनकार कर दिया। इसने बोला ये हमारे यानी कि भैंस को ये हल्काओं का मसला नहीं है, आप सही तरीके से तशख़ीस नहीं कर रहे हैं। आप तशख़ीस सही करेंगे तो मुझे यानी कि तसल्ली हो जाएगी, क्योंकि फार्मर जो होता है ये सबसे ज़्यादा यानी कि हिस्ट्री में हमें सबसे ज़्यादा यानी कि हमारी हेल्प करता है, हमारी मदद करता है। इसकी हिस्ट्री लाजमी लेनी चाहिए। मैंने सबसे पहले इससे ये पूछा कि आपने इसको क्या चारे में दिया, खाने पीने के लिए क्या दिया, और इसके साथ हमने वंडे के बारे में पूछा, वंडा वगैरह कितना डालते हैं, चारा कौन सा डालते हैं वंडा, और इसके साथ सब्ज़ चारा कितना डालते हैं, खुश्क चारा कितना डालते हैं। ये सारी बातें की तो ये हमें पता चला कि ये भैंस जो होती तकरीबन 6 से 7 लीटर तक एक टाइम का दूध देने वाली, दोनों टाइम का ये 14 लीटर दूध देने वाली थी। लेकिन इसकी खुराक में कौन से ऐसे अज्जा कम थे जिसकी वजह से इसके जिस्म में उसकी नीमिया डेफिशिएंसी कमी, और उसके साथ इसकी यानी कि ये हालत होगी। इस कमी की वजह से वो यानी कि थी मैग्नीशियम सल्फेट की कमी, और साथ कैल्शियम, यानी कि कैल्शियम और मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा जो इनके जो अंसर है, वो जो केमिकल जिनके जो साल्ट है हमारे यानी कि इस जानवर में जिसम में कमी का जो सबब बना है, वो मैग्नीशियम सल्फेट की डेफिशिएंसी का सबब है। और इसके साथ कैल्शियम और मैग्नीशियम, और साथ साथ हम ये बात कर लें सेलेनियम, कोबाल्ट, जिंक, और साथ विटामिन B1, B2, B6, B12, यानी कि इसकी दिमागी अलामत जो थी ये बार बार मुँह से झाग निकाल रही है और अपने नथने से पानी का अखराज कर रही है, और कभी 1 सेकंड के बाद, कभी 2 सेकंड के बाद ये मुंह को हिलाती है और अपने नीचे वाले जबड़े को ऐसे यानी कि बार बार हिलाती है, कब कभी सी महसूस करवाती है, मुंह बार बार खोलती है। ये चारा भी नहीं खा रही, ऐसे जैसे जानवर पागलों की सी अलामत महसूस कर रही है, और अपनी यानी कि सारी नफसियाती और जो नर्वस सिस्टम की जो यानी कि अलामत है वो हमें असाइनमेंट दे रही हैं। और ये भैंस इतनी ज़्यादा यानी कि समझ लें कि यानी कि तंगी महसूस कर रही है, और सांस की रफ्तार भी इसकी तेज़ है, और चलने से भी ये लड़खड़ा रही है। ऐसे महसूस हो रहा है ये अभी गिर जाएगी, और जब ये गिर जाती है तो इसके पास जाएं तो इसको उठाने की कोशिश करते हैं तो बड़ी मुश्किल से खड़ी होती है। ये देखें, हमने सारी डायग्नोज की, इसकी ज़बान को यानी कि मुंह खोलकर इसकी ज़बान को चेक किया, और इसकी ज़बान के अंदर कलर को चेक किया, वो भी बिल्कुल नॉर्मल था। आँख की जो पुतलियाँ थी वो भी चेक की, वो भी नॉर्मल थी। आँख के ऊपर वाले डेले जो थे जहाँ पे यानी कि जानवर की यानी कि ब्लैक और वाइट आँख जो होती है वो भी सारी नज़र की यानी कि आपने देखी, वो भी इसका भी कलर थी ठीक था। और साथ मिक्स मेम्ब्रेन जेली को भी हमने चेक किया, उसमें भी कोई किसी किस्म की रुकावट हमें इतनी ज़्यादा महसूस ना हो सकी, क्योंकि हम ये देखना चाहते थे शायद हो सकता है कि इसको ट्रिपनोसोमियासिस का मसला हो, या फिर आप ये देख लें कि इसको शायद हो सकता है कोई किसी किस्म का दिमागी मसला हो। यानी कि हमने दिमागी यानी कि मसले की तो हमें पहचान होगी, इसको दिमाग के पट्ठों का खिंचाव का मसला बना है, दिमाग की झिल्लियों की सोजिश का मसला बना है, और इसके साथ मेनिंजाइटिस यानी कि ये सारी की सारी अलामत की समझ तो मुझे लग रही है। लेकिन ये नहीं पता चल रहा था इसको कौन सी चीज़ की कमी की वजह से ये मसला बना है, क्योंकि टेम्परेचर तो इसका नॉर्मल था, टेम्परेचर बिल्कुल 100 फ़ारेनहाइट तक आया। तो और चला कर भी हम देख रहे हैं, बार बार इसको देख रहे हैं कि चलने में ये बहुत ज़्यादा दिक्कत महसूस करती है, लड़खड़ाती है, गिरती है।
اور ہم یعنی کہ اس کے نیچے والے جبڑے کو چیک کرتے ہیں تو نیچے سے جاگ جمی ہوئی جاگ نکل رہی ہے اور بار بار یعنی کہ منہ کھول رہی ہے، زبان کبھی باہر نکالتی کبھی اندر کو لے جاتی ہے۔ تو ہم نے اس کی ساری تشخیص کر کے ہم نے میگنیشیم سلفیٹ کو 100 گرام اور 200 ml ہم نے این ایس کا یعنی کہ جو این ایس کی بوتل سے جو واٹر نکالا، پانی این ایس والا ملا، نمک والا پانی جو نمکیات ہے، سوڈیم کلورائڈ والا جو این ایس بوتل میں جو ہوتا ہے وہ نکال کر ایک نووامین کی خالی بوتل لے کر اس میں ہم نے اس کے اوپر سے سیل کو اتار کر اس کو یعنی کہ ہم نے میگنیشیم سلفیٹ کو اندر انجیکٹ کیا اور اوپر سے 200 ml کا ہم نے این ایس والا پانی مکس کر کے اس کو اچھے طریقے سے ہلایا۔ ہلانے کے بعد ہم نے سب کٹ ہم نے آہستہ آہستہ بینس کو لگا دیا تھا اور ساتھ ہم نے انٹرا مسکولر طور پر جو ڈوز لگائی وہ بہت کمال کی تھی۔ وہ ہم نے نیروفاز کا جو انجیکشن ہوتا ہے وہ ہم نے 40 ml دیا اور ساتھ ہم نے پین کلر کے طور پر فلونیکس میگلومین 20 ml کے طور پر یوز کیا اور ساتھ اینٹی بائیوٹک جو ہے وہ بھی ہم نے اس کو ان کے لنگومائسین پلس پیکٹینومائسین کا انتخاب کیا، وہ بھی ہم نے 50 ml کا یوز کیا۔ اور ساتھ ایک اور جو انجیکشن میں اپنے بھائیوں کو یعنی کہ شیئر کر دینا چاہتا ہوں، ایٹروپین ہم نے 20 ml دی اور زائلاس کا ہم نے ایک انجیکشن ہوتا ہے وہ بھی ہم نے انٹرا مسکولر 1 ml دیا اور کھانے کے لیے ہم نے آدھا لیٹر یعنی کہ آدھا کلو گھی اور 2 لیٹر دودھ اس کو آپس میں مکس کر کے نیم گرم کر کے اس کو پلا دیا اور یہ پلانے کے بعد یہ بھینس کی حالت بہتر ہونا شروع ہوگی اور یہ ابھی یعنی کہ ہم نے یہ انجیکشن دیے اور صبح انشاءاللہ اس کی رپورٹ بھی ہم آپ کو سامنے پیش کریں گے اور بتائیں گے کہ اس کو کتنا فرق پڑا۔ مجھے یقین ہے کہ ہم جب لگا رہے تھے لگاتے یہ بھینس کی کافی حد تک حالت بہتر ہونا شروع ہو گئی تھی اور یہ منہ جو باہر ہلا رہی ہے، اپنے نتنے کو پھیلا رہی ہے، سانس تیز لے رہی ہے اور منہ سے جاگ نما جو مواد خارج کر رہی ہے وہ بھی کافی حد تک بہتر ہو گیا تھا۔ اور اس کے ساتھ ہم نے یہ بھی نوٹ کرنا تھا اس کو کس وجہ سے یہ کمی آئی، خوراک کی وجہ سے یہ کمی آئی تھی، کیونکہ یہ دوست کھال ونڈ اور اس کے ساتھ ساتھ جو یعنی کہ فیڈ دیتے ہیں وہ بھی بہت کم دے رہے تھے اور ساتھ انہوں نے چارہ وغیرہ جو ڈالتے ہیں اس میں یعنی کہ انہوں نے یعنی کہ توڑی وغیرہ یعنی کہ گندم کا بھوسا وغیرہ اور اس کے ساتھ ساتھ پرالی وغیرہ کا یوز کر رہے تھے، جبکہ یہ بھینس نسلی تھی، دودھ زیادہ دینے والی تھی۔ اس کو اچھے طریقے سے انہوں نے خوراک کا یعنی کہ توازن برقرار نہ رکھا، تاکہ ان کو چاہیے تھا یہ اگر بھینس اچھا دودھ کرتی ہے اس کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے، اس کو اچھا چارہ دیا جائے، اچھی خوراک دی جائے اور اس کے ساتھ اس کو منرل وٹامنز اور کیلشیم کا پاؤڈر دیا جائے۔ منرل وٹامنز میں ہم کیا کرتے ہیں، نمک لیتے ہیں، سادہ نمک لے لیں 50 گرام، ڈی سی پی ہم لیتے ہیں 100 گرام اور اس کے ساتھ ویٹا گولڈ سپر ہم لیتے ہیں 100 گرام اور اس کے ساتھ باسپرو ہم لیتے ہیں 50 گرام۔ یہ ساری چیزیں آپس میں مکس کر کے اس کو 50 یعنی کہ گرام صبح 50 گرام شام ہم ان کو یعنی کہ ونڈے وغیرہ میں یوز کرواتے ہیں۔ اور ساتھ اگر جانور دودھ زیادہ کر رہا ہو تو جانوروں میں یعنی کہ خوراک کے ساتھ ساتھ جانور کو ونڈے کی مقدار بھی پوری دی جائے۔ اگر جانور 3 سے 4 لیٹر دودھ کر رہا ہے تو جانور کو ایک وقت میں یعنی کہ 2 ٹائم چارہ یعنی کہ دینا چاہیے ونڈا، تو 3 کلو صبح 3 کلو شام تک ونڈے کی ضرورت پوری کرنی چاہیے۔ اگر جانور چارہ یعنی کہ وغیرہ کم کھا رہا ہے تو جانور کا علاج کروانا چاہیے، اسٹامک پاؤڈر وغیرہ دینا چاہیے، ڈائجسٹو سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے ڈورمی کا یعنی کہ جو بر وقت جو ٹائم ہے اس کے حساب سے آپ یوز کروائیں، جس سے جانور کو کسی قسم کی بیماری نہیں لگتی، جانور تندرست رہتا ہے، جانور دوبارہ بیمار نہیں ہوتا۔